बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैदे की गैस और पेट के दर्द का चंद मिनट में घरेलू इलाज, 10 आजमूदा नुस्खे और एक ताकतवर वजीफ़ा आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। अस्सलामुअलैकुम। क्या आप अक्सर पेट फूलने, गड़गड़ाहट, डकारों और सीने की जलन में मुब्तला रहते हैं? क्या कभी ऐसा हुआ कि खाने के फ़ौरन बाद पेट तन जाता है और तबीयत में एक बोझल सी कैफियत छा जाती है? तो जान लीजिए कि ये सब अलामात हैं मैदे की गैस की, जो सिर्फ पेट तक महदूद नहीं रहती बल्कि पूरे जिस्म पर असर डालती है, मिजाज पर, नींद पर, दिमाग पर और दिल पर भी। लेकिन खुशखबरी ये है कि इसका आसान, कुदरती और घरेलू हल मौजूद है। आज मैं आपको बताऊंगी 10 ऐसे नुस्खे जो सदियों से आजमाए गए हैं, जिन्हें आप अपने घर में रोज़मर्रा इस्तेमाल करके चंद मिनटों में आराम पा सकते हैं। और आखिर में एक ऐसा रूहानी वजीफ़ा भी जो मैदे को भी सुकून देगा और दिल को भी। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 1, अजवाइन प्लस काला नमक प्लस नीम गर्म पानी। ये नुस्खा हर उस शख्स के लिए है जिसे खाने के बाद पेट फूलने लगता है या डकारें आती हैं। अजवाइन मैदे की बादी और हवा को बाहर निकालती है और काला नमक निज़ाम हज़म को मतवाज़िन रखता है। एक चाय का चम्मच अजवाइन और एक चुटकी भर काला नमक चबाकर नीम गर्म पानी के साथ पी लें। चंद मिनट के अंदर अंदर आप महसूस करेंगे कि पेट हल्का हो रहा है और जलन कम हो रही है। ये नुस्खा इतना सादा है कि आप सफ़र में भी इसे साथ रख सकते हैं। ये फौरी सुकून देने वालों में सबसे मकबूल और मौसर है। नंबर 2, सौंफ और सफ़ेद ज़ीरे का कहवा। अगर आप चाहते हैं कि आपका हाजमा दुरुस्त रहे और गैस बनने का अमल रोका जाए, तो रोज़ाना सौंफ और सफ़ेद ज़ीरे का कहवा पीजिए। 1 चम्मच सौंफ और आधा चम्मच सफ़ेद ज़ीरा 1 कप पानी में उबालें और इसे छान कर नीम गर्म पी लें। ये दोनों अज्जा मैदे को ठंडक देते हैं, गैस को तहलील करते हैं और निज़ाम हज़म को भी ताकत देते हैं। ये उन ख़वातीन के लिए भी बेहतरीन है जो खाने के बाद सीने में जलन या दिल घबराहट महसूस करती हैं। रोज़ाना रात को सोने से पहले इसका इस्तेमाल बहुत मुफीद है। नंबर 3, अदरक और शहद का नुस्खा। अदरक कुदरती एंटी इन्फ्लेमेटरी है, यानी जिस्म की सूजन और जलन को कम करती है, जबकि शहद मैदे को चिकनाहट और नरमी फराहम करता है। आधा चाय का चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर इस्तेमाल करें। ये गैस, बदहज़मी और अफारे के लिए लाजवाब नुस्खा है। ये नुस्खा ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए मुफीद है जो खाने के बाद नींद का गलबा और वज़न सा महसूस करते हैं। रोज़ाना सुबह निहार मुँह इसका इस्तेमाल मैदे की गर्मी भी दूर करता है। नंबर 4, लौंग का कहवा। लौंग में मौजूद तेल मैदे की जलन को कम करता है और हाजमा बेहतर बनाता है। 2 अदद लौंग को 1 कप पानी में उबालकर छान कर नीम गर्म पी लें। लौंग खास तौर पर उन लोगों के लिए भी बेहतरीन है जिन्हें सर्दी या ठंड लगने से पेट में गैस बनने लगती है। ये न सिर्फ गैस ख़त्म करता है बल्कि मैदे को कुदरती तौर पर गर्म भी रखता है। अगर आप रात को पेट में भारीपन महसूस करते हैं तो सोने से पहले लौंग का कहवा आजमाएं। ये बेख्वाबी को भी दूर करता है। नंबर 5, हल्दी, लीमू और नीम गर्म पानी का इम्तजाज। ये एक कुदरती डिटॉक्स ड्रिंक है जो जिस्म की सोजिश ख़त्म करता है और पेट को साफ रखता है। 1 गिलास नीम गर्म पानी में 1 चुटकी हल्दी और आधा लीमू निचोड़ कर सुबह निहार मुँह पीजिए। ये पेट के अंदर मौजूद फासिद मादों को निकाल देता है और गैस के अमल को रोकता है। हल्दी मैदे की हिफाजत करती है, लीमू सफाई का काम करता है। ये उन लोगों के लिए ख़ास है जो हर वक्त पेट फूला हुआ महसूस करते हैं। ये नुस्खा रोज़ाना सुबह के मामूल में शामिल कर लें। नंबर 6, धनिए का कहवा। खुश्क या ताज़ा धनिए का कहवा मैदे के मसाइल के लिए एक खालिस देसी हल है। 1 चम्मच धनिए के बीज या मुट्ठी भर पत्ते 1 कप पानी में डालकर उबालें। ये कहवा मैदे की गर्मी, गैस, कब्ज़ और भूख ना लगने जैसे मसाइल को ख़त्म करता है। धनिए में मौजूद ख़ास अज्जा मैदे की हरकत को मतवाज़िन करते हैं। ये ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पर मुफीद है जिन्हें पेट की सूजन या दर्द की शिकायत हो। रोज़ाना खाने के बाद 1 कप इस कहवे से बहुत बेहतरी आती है। नंबर 7, दालचीनी और शहद का गर्म मशरूब। दालचीनी वो ख़जाना है जिसका ज़िक्र यूनानी हिकमत से तिब्बे नबवी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पाया जाता है।
یہ معدے کو گرم رکھتی ہے اور گیس کو قدرتی طور پر خارج کرتی ہے۔ آدھا چمچ دار چینی 1 کپ پانی میں ڈال کر ابالیں، چھان کر اس میں 1 چمچ شہد ڈال کر پی لیں۔ یہ مشروب ان لوگوں کے لیے شاندار ہے جنہیں معدے کے ساتھ ساتھ جسم میں سستی اور کاہلی بھی محسوس ہوتی ہے۔ یہ جسم کو توانائی بھی دیتا ہے اور پیٹ کو بھی ہلکا کرتا ہے۔ دار چینی کے ساتھ شہد مل کر معدے کی بہترین دوا بن جاتے ہیں۔ نمبر 8، لیموں، کالی مرچ اور نمک والا نیم گرم پانی۔ یہ 3 چیزیں جب ایک ساتھ آتی ہیں تو پیٹ کی سوجن اور گیس کو جیسے جڑ سے ختم کر دیتی ہیں۔ آدھا لیموں نچوڑیں، چٹکی بھر کالی مرچ اور چٹکی بھر کالا نمک 1 گلاس نیم گرم پانی میں ڈال کر پی لیں۔ یہ مشروب کھانے کے بعد استعمال کیا جائے تو گیس اور بھاری پن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ خاص طور پر دعوت یا زیادہ کھانے کے بعد بے حد مؤثر ہے۔ یہ ہضم کے تمام عمل کو تیز کرتا ہے اور پیٹ صاف رکھتا ہے۔ اگر گیس بار بار بنتی ہے تو یہ روزانہ استعمال کریں۔ نمبر 9، پودینہ اور ادرک کا قہوہ۔ پودینہ دل و دماغ کو ٹھنڈک دیتا ہے اور ادرک معدے کو طاقت دیتی ہے۔ 1 چمچ پودینے کے پتے اور آدھا چمچ تازہ ادرک کو 1 کپ پانی میں ابالیں۔ یہ قہوہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں ذہنی دباؤ اور پریشانی کے ساتھ پیٹ کی گیس ہوتی ہے۔ یہ جسم اور دماغ دونوں کو سکون دیتا ہے، بھوک بہتر کرتا ہے اور بدبودار ڈکار کو روکتا ہے۔ بچوں کو بھی اگر کم مقدار میں دیا جائے تو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ یہ روزانہ 1 بار ضرور پی لیا کریں۔ نمبر 10، جڑی بوٹیوں کی خاص پھکی گھر میں تیار کریں اور ہمیشہ رکھیں۔ یہ پھکی آپ 1 بار بنا لیں تو مہینے چلے گی اور جب بھی گیس، بدہضمی یا پیٹ درد ہو بس آدھی چمچ لے لیں، چند منٹ میں سکون مل جائے گا۔ اس کے اجزاء ہیں: سونف 50 گرام، اجوائن 50 گرام، کالا نمک 25 گرام، کالی مرچ 10 گرام، خشک ادرک 20 گرام، ہینگ 1 چٹکی، زیرہ 30 گرام۔ سب کو ہلکا سا بھون لیں بغیر تیل کے، پھر باریک پیس کر بوتل میں محفوظ کر لیں۔ اس کے کھانے کا طریقہ یہ ہے کہ کھانے کے بعد یا گیس کی صورت میں آدھی چائے کی چمچ نیم گرم پانی سے لے لیں۔ یہ پھکی روزانہ 1 بار بھی استعمال کی جائے تو معدہ ٹھیک رہتا ہے۔ یہ آزمودہ، سستا اور بے حد مؤثر علاج ہے۔ آخر میں ایک روحانی وظیفہ برائے سکون معدہ کے لیے، معدے کے ہر قسم کے امراض سے نجات پانے کے لیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دعا کے ساتھ شفا بھی ہو تو روزانہ فجر کے بعد اور رات سونے سے پہلے 3 بار یہ عمل کریں۔ درود ابراہیمی 3 بار، سورہ فاتحہ 3 بار، سورہ قدر 11 بار۔ درود ابراہیمی 3 بار پڑھیں، پانی پہ دم کریں اور پی لیں۔ دونوں ہاتھ پیٹ پر رکھ کر دم کریں اور 3 بار گہرے سانس کے ساتھ کہیں اللہ شفا دے، دل سے بولیں۔ یہ روحانی علاج نہ صرف معدے کو سکون دے گا بلکہ دل کو بھی راحت دے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہر درد کی دوا ہے، بس یقین کے ساتھ کیا جائے۔ پیارے بہن بھائیوں، معدے کی گیس معمولی مسئلہ نہیں ہوتی۔ یہ جتنا چھوٹا دکھتا ہے اتنا ہی زندگی میں بے چینی، چڑچڑاپن، بے خوابی اور تھکن لا سکتا ہے۔ لیکن اگر ہم قدرتی، سادہ اور آزمودے طریقے اپنائیں اور اللہ کا ذکر زندگی میں شامل رکھیں تو انشاءاللہ نہ دعا کی ضرورت پڑے گی نہ ہسپتال کی۔ یہ ویڈیو کسی کو فائدہ دے سکتی ہے تو اسے ضرور آگے بھیجیں اور کامنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ آپ نے آخر تک میری ویڈیو کو دیکھا ہے۔ اللہ آپ کو صحت، سکون اور شفا عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب لازمی